बड़ा होके क्या बनना है। आम सवाल है। एक दिन किसी स्कूल के प्रोग्राम में एक बच्चे से उसके टीचर उसके उस्ताद पूछते हैं तुमने क्या बनना है। तो बच्चे के आगे से जवाब ये था कि मैंने सहाबी बनना है। अब सारे टीचर उस्ताद परेशान कि पता नहीं बच्चे ने ये जवाब कैसे दिया। कोई कहता मैंने पायलट बनना है, कोई कहता मैंने फौजी बनना है, कोई कहता मैंने उस्ताद बनना है, पुलिस वाला बनना है, फला। बच्चे का जवाब अजीब सा और पहली दफा सुनने में आया। बच्चे से पूछा, उसने कहा मुझे और नहीं पता, मैंने सहाबी बनना है। अब उसके वालिद को वालिदैन को बुलाया गया कि भाई बच्चे का सवाल हमने किया बच्चे से और उसने जवाब दिया कि मेरे सहाबी बनना है, इसकी वजह क्या है, क्या तरबियत की आपने बच्चे की, क्या सबक देते हैं बच्चे को। तो वालिद की तरफ से जवाब ये था कि हमें और तो नहीं मालूम, लेकिन रोजाना हमारे घर में सहाबे किराम के वाकयात पढ़े जाते हैं। हिकायात सहाबा, जिसमें सहाबा की नमाज ऐसी थी, सहाबा का जिहाद ऐसा था, सहाबा के रोजे ऐसे थे, सहाबा के अखलाक ऐसे थे, सहाबा के कुरान की तिलावत ऐसी थी। वो वाकयात सुन सुन के वो बच्चे का भी दिल किया कि मैं भी ऐसे ही बनूं जैसे ये हजरात है, और उसको बात आ नहीं रही थी, तो इसलिए उसने क्या जवाब दिया, मैंने सहाबी बना। अभी मैं सोच रहा था कि मैं और आप जो अमल करते हैं, जो भी करते हैं, वो दो तरफ जा रहा है। एक ही हम किसी की औलाद है और दूसरा ही आगे हमारी भी औलाद है। अब मैं जो भी अमल करता हूं, नमाज पढ़ता हूं, तिलावत करता हूं, रोजा रखता हूं, जो भी मैं अमल करता हूं, मेरे अमल के दो तरफ जो है वो तासुरात जाते हैं, दो तरफ उसका असर जा रहा है। मैं नमाज पढ़ रहा हूं तो मेरे वालिदैन को मेरी नमाज का सवाब मिल रहा है। मैं रोजा रख रहा हूं, मेरे वालिदैन को मेरे रोजे का सवाब मिल रहा है। मैं नमाज पढ़ रहा हूं, मेरे बच्चों पर मेरे नमाज पढ़ने का असर पड़ रहा है। मैं रोजा रख रहा हूं, मेरे रोजे रखने का मेरे बच्चों पर असर पड़ रहा है। मैं तिलावत करता हूं, मेरी तिलावत का मेरे बच्चों के ऊपर असर पड़ रहा है। अब जब मेरे हर अमल का दोनों तरफ असर पड़ रहा है, तो फिर मुझे खुद सोचना चाहिए कि मैं क्या कर रहा हूं। मसलन यही एक ही बात ले लें, आज जुम्मे का दिन है, बहुत सारे भाइयों ने रोजा भी रखा होगा। आज जुम्मे का दिन है, बहुत सारे भाई जुम्मे की नमाज पढ़ने भी आएंगे। अब एक तरफ मैं पूरा हफ्ता नमाज से दूर रहा, मेरे वालिदैन की कब्र में या मेरे वालिदैन के खाते में कोई भी सवाब नहीं था, कर दूं नहीं रहा। मैं पूरा हफ्ता नमाज से दूर रहा, मेरे बच्चे के ऊपर ही असर पड़ रहा है कि वालिद साहब नहीं पढ़ रहे, तो इसका मतलब है नमाज कोई। अगर मैं सिर्फ जुम्मा पढ़ने आता हूं, मैं अपने बच्चे की तरबियत कर रहा हूं, मैं अपने बच्चे का ज़हन बना रहा हूं कि मतलब जुम्मा पढ़ तेरा काम हो जाए। जुम्मे के दिन बाकी पूरा हफ्ता खाता पीता रहे, जुम्मे के दिन रोजा रख ले, तेरा काम हो जाए। अब कल मैंने खबर में नहीं जाना, मैंने अपने बच्चे को जो तरबियत दी है, जैसे मैंने कहा वो बच्चा कह रहा था कि मैंने क्या बनना है, आज मैं और आप अपने अमल का थोड़ा सा हिसाब कर ले, मुहासबा कर ले कि मैं अपने वालिदैन के साथ क्या ताल्लुक रख रहा हूं और मेरे इस अमल का मेरे औलाद के ऊपर क्या असर पड़ेगा। कल जब मैं खुद बूढ़ा हो जाऊंगा, मैं तो नमाजी बनने की कोशिश करूंगा, मस्जिद आने की कोशिश करूंगा, लेकिन मेरी औलाद मेरी हिकवी नहीं सुननी। क्यों? इसलिए कि जिस वक्त उनकी तरबियत का वक्त था, उस वक्त मैंने तो उनको तरबियत ही दी थी कि जुम्मा पढ़ लो, पाटा काम हो। अल्लाह का हुक्म है, फरीजा है, रमजान के इस महीने में भी अगर मैं 5 टाइम नमाजी न बन सका, रमजान के इस महीने में भी
اگر میں پورا مہینہ روزہ رکھنے والا نہ بن سکا تو سمجھو کہ اگلی نسل کو ہم اپنے ہاتھوں سے خود ہی برباد کر دیں. خود ہم رو نہ رو رہے کہ جی بچے نماز نہیں پڑھ رہے، بچے روزہ نہیں رکھ رہے، جب میں خود ان کے ساتھ یہ رویہ رکھ رہا ہوں، جب میں خود ان کے ساتھ یہ عمل ان کو دکھا رہا ہوں. کیونکہ قرآن بھی کہتا ہے، حدیث بھی کہتی ہے کہ اولاد اپنے والدین کے نقش قدم پر ہوا کرتی ہے. اولاد جہاں گھر سے تربیت لیتی ہے اسی تربیت کے مطابق دوسرے معاشرے میں زندگی گزارنی ہے. جہاں وہ تربیت لیتی ہے اسی تربیت کے مطابق اس نے آگے اپنی زندگی گزارنی ہے. تو دعوت فکر ہے، میں نے اپنے بارے میں یہ سوچنا ہے کہ میرے اوپر جو میرے والدین کا حق تھا، آیا میں جمعہ پڑھ کے اپنے والدین کا حق ادا کر رہا ہوں؟ جمعہ روزہ رکھ کے اپنے والدین کا حق ادا کر رہا ہوں، یا روزانہ کے 5 نمازیں پڑھ کر، روزانہ کے پورے دن کا روزہ رکھ کر میں اپنے والدین کو خوشی کا سبب کروں؟ اور دوسری طرف یہ بھی دیکھنا ہے کہ میرے عمل سے میرے اولاد پر کیا اثر پڑے گا. اب جب بچے کو پتا ہے کہ پورا ہفتہ گھر میں کھانا بھی چل رہا ہے، پانی بھی چل رہا ہے اور سارے معاملات چل رہے ہیں، اس بچے نے کل پھر کوئی روزہ رکھنا ہے؟ اس نے تربیت یہی لی ہے گھر سے تو بھائی بس جمعہ رکھ لو. حدیث پتہ نہیں ہم نے کس انداز سے سنی اور کیسے اس کو اپنے اوپر فٹ کر لیا اور کیسے اس کا مطلب نکال لیا کہ جس نے جمعہ پڑھ لیا اس کے درمیان کے سارے گناہ. کوئی نہیں ایسی بات. جس نے رمضان کے روزے رکھ لیے، رمضان کے روزے تو آئے اور گئے. اس لیے آج ہمیں یہ عہد کرنا پڑے گا، آج ہمیں یہ ارادہ کرنا پڑے گا کہ انشاءاللہ آج کے بعد میرا کوئی روزہ اس کا ناغہ بہت آہستہ واضح نہیں ہوگا. کیونکہ کرنا جو کوئی جمعہ ہی رکھیں گے. کیوں بھائی؟ کوئی نہیں ارادہ. اللہ سے درخواست کر لیتے، یا اللہ سی 20 صدی دے مسلمان ایسے کمزور بندے باقی ہفتے کا ختم کر دے، ایک جمعے کا روزہ رکھ دے. جب وہ بھی دے دیتا نا اللہ ساڈے کو، وہ بھی وہی بنی اسرائیل والی گل ہے. جتنی آسانیاں ہوتی گئی اتنا وہ سکھ پڑھتے گئے. اور نماز کتنے ٹائم فرض ہے؟ جمعہ بھی ان 5 ٹائموں میں آ جائے گا کہ نہیں آ جائے گا؟ پھر یہ بھی سوچ لینا چاہیے. ابھی میں نے جو آیت پڑھی ہے، قرآن کہتا ہے رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. میں روز کا نمازی بنوں گا، میں 5 ٹائم کا نمازی بنوں گا. میں اپنے والدین کو 5 ٹائم دعا میں یاد کر رہا ہوں. میں اپنے آپ کے لیے 5 ٹائم دعا مانگ رہا ہوں. میں اس روئے زمین پر مسلمان جتنے نمازی لوگ ہیں ان سب کے لیے میں 5 ٹائم دعا مانگ رہا ہوں. تو جب میں نماز پڑھوں گا تو دوسرے نمازی جب دعا مانگیں گے تو اس میں میرا بھی حصہ ہوگا. سوچ لینا چاہیے تھوڑا بہت. دنیا کے بارے میں بہت دور تک سوچ لیتے ہیں. ابھی پلاٹ نہیں خریدا ہوگا، اس کا نقشہ پہلے ہم نے سوچا ہوگا کہ میں پلاٹ خرید کے ہی مکان بڑھانا ہے. بچے ابھی پیدا ہوئی، سال کی نہیں ہوئی، اس کے لیے جہیز کا سامان رکھنا ہم نے شروع کر دیا. بچہ ابھی پہلی کلاس نہیں بیٹھا، اس کے بارے میں میں نے سوچنا شروع کر دیا کہ میں اپنے پتر کو آفیسر بنانا. باقی ساری ہماری دور کی سوچ ہے. لیکن جب دین کی بات آتی ہے، نماز کی بات آتی ہے، روزے کی بات آتی ہے، زکوٰۃ کی بات آتی ہے، صدقے کی بات آتی ہے تو اب ہم گھر یاد کر لیں گے کوئی نہیں ابھی بڑا ٹائم پہ. یہ اپنے ساتھ بھی ظلم ہے، اپنے اولاد کے ساتھ بھی ظلم ہے، اپنے والدین کے ساتھ بھی ظلم ہے. جن والدین نے ہمیں پالا پوسا، مشکلات برداشت کی، گرمیاں سختیاں برداشت کی، گرمی سردی میں نکل کر ہمارے لیے حلال کما کر لاتے رہے، آج میری زبان سے ان والدین کے لیے ایک بھی جملہ دعا کا نہ نکلے تو میں فرما بردار اولاد نہ ہوا بلکہ میں نافرمان اولاد. کوشش کریں گے انشاءاللہ. اور جمعے کا میں انشاءاللہ بات کریں گے. کئی ساتھی پوچھتے ہیں صدقہ فطر اس دفعہ انشاءاللہ 250 روپے کم از کم کتنا دینا ہے؟ اگر کوئی 300 دے دے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن 250 سے کم نہ. باقی اب حضرات کو پتہ ہے
हमारा भी अपना बच्चियों का जो सिस्टम चला हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, अल्लाह चला रहा है, तो इसके भी बिजली का बिल है और थोड़े बहुत अखराजात होते ही हैं। बाहर तो हमने कहीं जाना नहीं है, ना हमने कोई किसी से जाकर कोई मांगने की तरतीब रखनी है। यही साल में एक बार एक मौका आता है जिसमें बड़े बड़े मदारस के बड़े बड़े फंड पूरे होते हैं। मैं खुद जहाँ पढ़ के आया हूँ दादिया फैसलाबाद, उनका 1.5 करोड़ रुपए एक महीने का खर्च है। कितना? तो साल चलाओ तो कितना हो गया? कोई 15-20 करोड़ बन गए। अल्लाह पूरा कर दे। जितना बंदा सोच रखता है, जितने बंदा इरादा करता है, अल्लाह उसके इरादों को पाए तकमील तक पहुंचाती है। तो सबका फिक्र है उस मद में भी। वैसे भी रमजान का महीना है, बच्चे बच्चियां कुरान पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह हमारे लिए सबका एक जारिया बनेगा। कोशिश करनी चाहिए हम भरपूर ताउन करें ताकि साल के दरमियान या किसी और मौके पर फिर दोबारा अपील की जरूरत न पड़े। खुद भी करें, दूसरों तक भी आवाज पहुंचाए, पैगाम पहुंचाए। हम सब के लिए इंशाल्लाह ये सबका जारिया बनेगा। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। करीम अल्लाह हम सबको माफ फरमा, हम सबके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा। रब्बे करीम तेरे मग़फ़िरत के दिन शुरू हो चुके हैं, अल्लाह इन दिनों को हम सब के लिए मग़फ़िरत के दिन बना, बख्शिश के दिन बना। शुरू दिन है, तुझसे माफी मांगते हैं, तौबा करते हैं। अल्लाह हम सबके तौबा को कबूल फरमा, हम सबको आज के दिन और आज के इस मजलिस में माफ फरमा। रब्बे करीम हमें नेक बना, नेक बना, 5 वक़्त का बाजुमात नमाज पढ़ने वाला बना। अल्लाह रोजाना के रोजा रखने की तरतीब हम सबको नसीब फरमा। रब्बे करीम हमारी औलाद को नेक बना, हमें अपने वालिदैन के लिए आंखों की ठंडक बना, हमें अपने वालिदैन के लिए सबका जारिया बना, हमारी औलाद को हम सबके लिए सबका जारिया बना। जितने भाई बैठे हैं सबके जायज हाजात को पूरा फरमा, मसाजिद मदारिस की जरूरियात को अल्लाह पूरा फरमा। हम सबको अपने रास्ते में खर्च करने की तौफीक नसीब फरमा, दिल खोल कर और खुशी के साथ खर्च करने की तौफीक नसीब फरमा। हम सबके उठे हुए हाथों को कबूल फरमा, खैर के तमाम दरवाजे हम सबके लिए खोल दे, शर के तमाम दरवाजे हम सबके लिए बंद फरमा। वसल्लल्लाहु अलैहि नबील करीम